अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज़ HD। नाजरीन, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए रुख करते हैं सियालकोट का। सियालकोट थाना कोटली लोहारा पुलिस की कामयाब कार्रवाई। डकैती और मंशियात फरोशी में मुलव्विस 2 मुल्जिमान गिरफ्तार। 14 मुकदमा ट्रेस, नकदी 2 लाख रुपए, 3 मोटरसाइकिलें, 2 किलो 720 ग्राम चर्स और असला नाजायज बरामद। जिला सियालकोट के मुख्तलिफ इलाकों में डकैती और राहसनी की वारदातों के पेश नज़र DPO सियालकोट मोहम्मद हसन इकबाल की खसूसी हिदायत पर DSP सदर सर्कल मोहम्मद नुमान की ज़ेर निगरानी SHO थाना कोटली लोहारा इंस्पेक्टर वकास अकबर ने टीम के हमरा जराइम पेशा अनासर के खिलाफ कार्रवाई करते हुए शेरा गैंग के 2 मुल्जिमान हसन इजाज उर्फ शेरा वल्द इजाज अहमद और सजाद हुसैन उर्फ शादा वल्द गुलाम फरीद के कब्जे से नकदी 2 लाख रुपए, 3 अदद मोटरसाइकिलें, 2 किलो 720 ग्राम चर्स और वारदातों में इस्तेमाल होने वाला असला नाजायज 1 अदद पिस्टल 30 बोर बरामद करके गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्जिमान से मजीद तफ्तीश जारी है, जिससे मजीद बरामदगी अमल में लाई जाएगी। DPO सियालकोट मोहम्मद हसन इकबाल ने पुलिस टीम में शामिल तमाम अफसरान और मुलाजमान के लिए तारीफी सर्टिफिकेट्स और नकद इनाम का ऐलान किया। कैमरा टीम के साथ सैयद अंजुम बुखारी, 14 न्यूज़ सियालकोट। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं 14 न्यूज़ HD। खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। महकमा सिविल डिफेंस की कारकर्दगी सफर के बावजूद गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप और गैस रिफिलिंग का गैर कानूनी धंधा अरूज पर। सियालकोट में गुज़श्ता साल कबल कई मौत और दर्जनों जख्मियों के अलावा करोड़ों मालियत के माली नुकसान के बावजूद गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप्स और गैस रिफिलिंग का गैर कानूनी धंधा अरूज पर। महकमा सिविल डिफेंस की कारकर्दगी सिफर। सियालकोट और दीगर आबाई इलाकों और गली मोहल्लों में गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप्स और गैस सिलेंडरों की गैर कानूनी रिफिलिंग और खुली गैस की फरोख्त धड़ल्ले से जारी है। गैस की गैर कानूनी रिफिलिंग किसी भी वक्त मजीद बड़े हादसे का सबब बन सकती है। तफसील के मुताबिक महकमा सिविल डिफेंस सियालकोट के जिम्मेदारान की अदम तवज्जो और नाअहली के बाइस शहर के मसरूफ तरीन बाजारों और आबाई इलाकों में गैर कानूनी मिनी पेट्रोल पंप और LPG गैस सिलेंडरों की रिफिलिंग और खुली गैस की फरोख्त का खौफनाक कारोबार खुलेआम जारी है। इस सूरत हाल में शहरियों ने डिप्टी कमिश्नर सियालकोट, DO सिविल डिफेंस और दीगर आला हकाम से मुतालबा किया है कि इस घनौने कारोबार को वीरान इलाकों या शहर से बाहर मुंतकिल किया जाए, ताकि शहरी बिला खौफो खतर मामूलाते जिंदगी जारी रख सके। सिलेंडर्स बारे ज़िला इंतजामिया के SOPs की खुल्लम खुल्ला खिलाफवर्जी करने वालों की भी कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाए। कैमरा टीम के साथ सैयद अंजुम बुखारी, 14 न्यूज़ सियालकोट। नाजरीन, खबरों के सिलसिले को जारी रखते हुए रुख करते हैं लाहौर का। लाहौर में हमारे डिप्टी ब्यूरो चीफ 14 न्यूज़ मिर्जा ताहिर बेग की रिपोर्ट के मुताबिक सब इंस्पेक्टर साजिद तैनात थाना नश्तर कॉलोनी लाहौर की गुंडागर्दी, चादर और 4 दीवारें के तकद्दुस को पामाल करते हुए अबूरी जमानत पर होने वाले इमाम मस्जिद को गिरफ्तार कर लिया गया, जो कि तौहीन अदालत के ज़मरे में आती है। ख़वातीन के साथ बदतमीजी और धक्कम पील की और गाली गलौज दी। तफसीलात के मुताबिक थाना नश्तर कॉलोनी में तैनात सब इंस्पेक्टर साजिद ने गुंडागर्दी और हरदर्मी का इस्तेमाल और अपने इख्तियारात से तजावज़ करने शियाना हाउसिंग सोसाइटी के रिहायशी और 17 साल से गालिब मार्केट थाना में अमामत करने वाले इमाम मस्जिद नज़ीर अहमद, जिसके खिलाफ एक झूठा और बेबुनियाद मुकदमा दर्ज था। मज़कूरा नज़ीर अहमद ने कबल अज़ गिरफ्तारी जमानत करवा रखी थी। पुलिस के इस गुंडा नुमा सब इंस्पेक्टर साजिद ने 2 कस नामालूम पुलिस मुलाजिम वर्दी में मलबूस और 3 कस नामालूम जो कि सिविल कपड़ों में मलबूस थे गुंडागर्दी और हठधर्मी इस्तेमाल करते हुए बादालत जनाब एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मोहम्मद बिलाल साहब की अदालत से जारी करदा कबल अज़ गिरफ्तारी जमानत के बावजूद इमाम मस्जिद नज़ीर अहमद को बिलावजह गैर कानूनी और तौहीन अदालत करते हुए घर में दाखिल होकर चादर और 4 दीवारें के तकद्दुस को पामाल करते हुए ख़वातीन के साथ अहलियान इलाका की मौजूदगी में बदतमीजी गली ज़ुबान का इस्तेमाल करते हुए औरतों को धक्के देकर गिरफ्तार कर लिया और थाना में ले जाकर 2 घंटे हब्स बेजा में रखकर सख्त ज्यादती की बाद अज़ा मज़कूरा इमाम मस्जिद को डील करके छोड़ दिया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ, वज़ीर आला मरियम नवाज, IG पंजाब और CCPO लाहौर से वाक़ई का नोटिस लेने की अपील। कैमरा टीम के साथ डिप्टी ब्यूरो चीफ 14 न्यूज़ मिर्जा ताहिर बेग। मैं बैंक स्टाफ आशियाना हाउस स्कीम है उधर से बोल रही हूँ। मैं इकरा मेरा नाम है। मेरे ससुर पे किसी ने झूठा केस बना के दिया हुआ था, उनकी ज़मानत होगी, ज़मानत करके घर पे आए हैं। वो 5 पुलिस वाले आए हैं, उन्होंने हमारे घर का दरवाज़ा तोड़ा है, मेरे ससुर के ऊपर अटैक किया है, मेरे ऊपर किया है, मेरी नंद के ऊपर किया है, मेरी सास बूढ़ी औरत है उनको धक्का दे के साइड पे फेंका है।
پھر اس کے بعد ہم نے کہا بھی ہمارے پاس ضمانت کے کاغذ ہیں، وہ ضمانت لے کے آئے ہیں۔ آگے سے انہوں نے گالیاں دی ہیں، گالی گلوچ کی، میرے سسر کو تھپڑ مارے، گھسیٹا ہے، میرے نیل مارے، میری نند کے مارے، چپیڑے ماری ہمارے منہ کے اوپر، کھینچ کچا کے میرے سسر کو گاڑی میں بٹھایا ہے۔ ہم ان کے پیچھے گئے، ہمارا کوئی قصور نہیں ہے، انہوں نے ہماری ایک بات نہیں مانی۔ ہمیں انصاف چاہیے، ہمیں انصاف چاہیے۔ مخصوص نشستوں کا کیس، موجودہ تنازعہ الیکشن کمیشن کی غلطیوں کی وجہ سے ہوا، عدالت کی ڈیوٹی نہیں، غلطی ٹھیک کرے سپریم کورٹ۔ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس پاکستان قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 13 رکنی فل کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کی مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کی سماعت کی، جس سلسلے میں سنی اتحاد کونسل الیکشن کمیشن کے وکلاء اور اٹارنی جنرل نے دلائل دیے۔ اٹارنی جنرل کے دلائل پر جسٹس اطہر من اللہ نے کہا کہ آرٹیکل 51 ایک سیاسی جماعت کا حق ہے۔ الیکشن کمیشن نے ایک سیاسی جماعت کو باہر کیا، جو ایک اہم سوال ہے۔ کیا سپریم کورٹ کی ذمہ داری نہیں قانون کی خلاف ورزی کو دیکھے؟ ووٹرز نے سیاسی جماعت کو ووٹ دیا تھا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت انصاف کے تقاضوں کا نہیں، آئین اور قانون کا اطلاق کرتی ہے۔ نظریہ ضرورت کے تمام فیصلوں میں انصاف کے تقاضوں کا ہی ذکر ہے۔ کچھ ٹھوس مواد نہ ملے تو انصاف کی اپنی مرضی کی تشریح کی جاتی ہے۔ بعد ازاں عدالت نے کیس کی مزید سماعت 9 جولائی تک ملتوی کر دی۔ عمران خان کی گرفتاری بلا جواز اور انہیں نااہل قرار دینے کے لیے تھی۔ یو این انسانی حقوق گروپ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق اقوام متحدہ کے انسانی حقوق ورکنگ گروپ کا کہنا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ عمران خان کی گرفتاری انہیں نااہل قرار دینے کے لیے تھی۔ اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کے گروپ کی یہ رائے سابق وزیر زلفی بخاری کی لاء فرم کی جانب سے عمران خان کی گرفتاری کے خلاف اقوام متحدہ میں دائر پٹیشن پر سامنے آئی۔ یو این ورکنگ گروپ نے عمران خان کو دفاع کا حق فراہم نہ کیے جانے پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے بانی پی ٹی آئی کی فوری رہائی اور آزادانہ تحقیقات کا مطالبہ بھی کیا۔ یو این ورکنگ گروپ نے دعویٰ کیا ہے کہ عمران خان کی گرفتاری کے خلاف پٹیشن پر پاکستانی حکومت کا موقف جاننے کی کوشش کا کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ فواد چودھری پولیس کو دیکھ کر ایسے بھاگے جیسے ہتھی بھاگ رہی ہو، شیر افضل مروت۔ میڈیا سے گفتگو میں شیر افضل مروت نے کہا کہ فواد چودھری اس روز پولیس کو دیکھ کر ایسے بھاگ رہے تھے جیسے ہتھی بھاگ رہی ہو۔ فواد چودھری کے اس بھاگنے کے عمل نے پوری پی ٹی آئی کو سرشرم سے جھکا دیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ فواد چودھری کسی کو مشورے نہ دیں۔ پی ٹی آئی کی قیادت کتنی ہی فیل ہو، لیکن کم از کم کڑے وقت میں بانی پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی رہی۔ پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت مشکل وقت میں فواد چودھری کی طرح بھاگ نہیں رہی، وہ پولیس کو دیکھ کر ایسے بھاگے جیسے ہتھی بھاگ رہی ہو۔ یاد رہے کہ گزشتہ دنوں فواد چودھری نے انٹرویو میں کہا تھا کہ پی ٹی آئی ہی کی وجہ سے ہیں، ہماری پہچان ہی پی ٹی آئی ہے، پی ٹی آئی میں تھے، ہیں اور رہیں گے۔ حکومت نیب کو ختم کرنے کا وعدہ کر کے آئی مگر آرڈیننس لا کر مضبوط کیا، شاہد خاقان۔ کراچی میں میڈیا سے گفتگو میں شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ یہ حکومت وعدہ کر کے آئی تھی کہ نیب کو ختم کر دیں گے، مگر انہوں نے آرڈیننس لا کر اس کو مضبوط کیا۔ انہوں نے کہا کہ انصاف کا نظام آپ کے سامنے ہے، 5 سال سے کیس چل رہا ہے، اس کیس میں منوں کے حساب سے کاغذات جمع کرائے ہیں۔ ابھی کورٹ میں پتہ چلا ایک شخص کا کیس 2011 سے چل رہا ہے۔ سیاست چلانے کے لیے نیب کا ادارہ بنایا گیا تھا اور نیب آج بھی سیاست ہی چلا رہا ہے۔ سابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ سابق چیئرمین نیب جاوید اقبال نے کہا کہ کیس ہم نہیں عمران خان بنواتے تھے۔ عمران خان کے ساتھی کہتے تھے کہ جنرل باجوہ کیس بنواتے ہیں۔ ملک ترقی اس لیے نہیں کرتا کیونکہ کوئی بھی سرکاری افسر فیصلے نہیں کرتا۔